अस्सलाम वालेकुम डिफेंसर्स फ्रेंड्स, डिफेंस अपडेट्स में तुर्की के बरतानिया के साथ यूरो फाइटर टाइफून से मुतल्लिक एमओयू की खबर पर बात करेंगे। तुर्की का हाइपरसोनिक मिसाइल ताइवान के लिए मजीद अस्करी इमदाद, ऑस्ट्रेलिया और बल्गारिया समेत दीगर अहम बैन अल-अक़वामी दिफाई खबरें भी इस वीडियो में शामिल होंगी। सो लेट्स स्टार्ट। फ्रेंड्स, बांग्लादेश के नेवल चीफ ने तुर्की में होने वाली आईडीएफ दिफाई नुमाइश के मौके पर खास तौर पर पाकिस्तान की ग्लोबल इंडस्ट्रियल एंड डिफेंस सॉल्यूशंस के पवेलियन का दौरा किया है। इस दौरे के दौरान ग्लोबल इंडस्ट्रियल एंड डिफेंस सॉल्यूशंस के सीईओ मिस्टर असद कमाल ने बांग्लादेश के नेवल चीफ को गेट्स की जानिब से ऑफर करवाए जाने वाले मुख्तलिफ वेपन्स और सिस्टम्स के हवाले से ब्रीफिंग दी, जबकि बांग्लादेश के नेवल चीफ ने खास तौर पर नेवल फोर्सेस के लिए ग्लोबल इंडस्ट्रियल एंड डिफेंस सॉल्यूशंस की जानिब से ऑफर करवाए जाने वाले मुख्तलिफ सिस्टम्स में खसूसी दिलचस्पी का इजहार किया है। ख्याल रहे कि गुज़श्ता रोज़ आईडीएफ दिफाई नुमाइश के पहले रोज़ के दौरान ग्लोबल इंडस्ट्रियल एंड डिफेंस सॉल्यूशंस के पवेलियन का मुख्तलिफ ममालिक की फोर्सेस और दीगर ऑफिशियल्स ने दौरा किया था, जबकि पाकिस्तान की मुसल्लह अफ़वाज के चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ जनरल साहिर शमशाद ने भी खसूसी तौर पर ग्लोबल इंडस्ट्रियल एंड डिफेंस सॉल्यूशंस के पवेलियन का विजिट किया, जहां उन्हें मुख्तलिफ वेपन्स और सिस्टम्स के हवाले से ग्लोबल इंडस्ट्रियल एंड डिफेंस सॉल्यूशंस के सीईओ और दीगर टीम मेंबर्स ने बाकायदा ब्रीफिंग दी। फ्रेंड्स, तुर्क डिफेंस मिनिस्टर ने अपने बरतानवी हम मनसब के साथ आईडीएफ दिफाई नुमाइश के मौके पर यूरो फाइटर टाइफून की एक्विजिशन से मुतालिक बाकायदा एमओयू साइन किए हैं। गो कि तुर्की की जानिब से यूरो फाइटर टाइफून की एक्विजिशन से मुतालिक फॉर्मल डील अभी साइन की जानी है। ताहम इस एमओयू के बाद इस बात के कभी इम्कानात हैं कि आने वाले चंद हफ्तों में दोनों ममालिक के दरमियान यूरो फाइटर टाइफून की एक्विजिशन से मुतालिक फॉर्मल कॉन्ट्रैक्ट साइन कर दिया जाएगा। इधर जर्मनी के हवाले से भी इतलात सामने आई है कि उसने कंसोर्शियम के दीगर रुकन ममालिक की तरह तुर्की को 40 यूरो फाइटर टाइफून की फरोख्त की बाकायदा मंजूरी दे दी है। तुर्की की जानिब से तकरीबन 5.6 अरब डॉलर की लागत से 40 यूरो फाइटर टाइफून और मुतलका वेपन्स अक्वायर करने का फैसला तो अब से कुछ अर्सा पहले किया गया था। ताहम यूरो फाइटर टाइफून बनाने वाले कंसोर्शियम के अहम रुकन मुल्क जर्मनी की जानिब से तुर्की को यूरो फाइटर टाइफून की फरोख्त से मुतालिक इनकार कर दिया गया था। बरतानिया ने दीगर रुकन ममालिक की तरह अब जर्मनी को भी इस फरोख्त से मुतालिक अब रजामंद कर लिया है, जिसके तहत अब कंसोर्शियम के ये तमाम ममालिक मिलकर तुर्की को 40 यूरो फाइटर टाइफून फरोख्त करेंगे। बरतानवी कंपनी BAE सिस्टम्स ने आईडीएफ दिफाई नुमाइश के मौके पर पहले ही यूरो फाइटर टाइफून और मीटियोर BVR एयर टू एयर मिसाइल को स्केल मॉडल्स के साथ बाकायदा शोकेस किया है, जो इस बात की एक लिहाज से तस्दीक थी कि दोनों ममालिक के दरमियान यूरो फाइटर टाइफून की फरोख्त से मुतालिक बातचीत काफ़ी आगे बढ़ चुकी है। अमरीकी स्टेट डिपार्टमेंट ने तकरीबन $620 मिलियन की लागत से नेवल स्ट्राइक मिसाइल के कोस्टल डिफेंस सिस्टम्स बल्गारिया को फरोख्त करने की बाकायदा मंजूरी दे दी है। कोंग्सबर्ग डिफेंस एंड एरोस्पेस, जो बुनियादी तौर पर नॉर्वेजियन कंपनी है, वो इस फरोख्त की प्रिंसिपल कॉन्ट्रैक्टर होगी। बल्गारियन हुकूमत ने NSM कोस्टल डिफेंस सिस्टम्स के साथ 3 लिंक 16 मल्टी फंक्शनल इंफॉर्मेशन डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम्स और ज्वाइंट टैक्टिकल रेडियो सिस्टम्स भी अक्वायर किए हैं। अमरीकी हुकूमत का कहना है कि NSM के कोस्टल डिफेंस सिस्टम्स की बल्गारिया को फरोख्त से एक और नेटो कंट्री की दिफाई सलाहियत को मजीद स्ट्रेंथन करने का मौका दस्तयाब होगा। ख्याल रहे कि साल 2024 के लिए बल्गारिया ने 2.1 अरब डॉलर डिफेंस की मद में खर्च किए थे। ताहम 2025 से लेकर 2029 तक बल्गारिया ने अपनी डिफेंस स्पेंडिंग को मजीद बढ़ाने का ऐलान किया था। NSM का कोस्टल डिफेंस सिस्टम भी 280 किलोमीटर से ज़ायद की रेंज पर मुख्तलिफ नौइयत के थ्रेट्स को टारगेट करने की सलाहियत रखता है। फ्रेंड्स, रोमानिया के बारे में इतलात है कि उसने रफाइल से स्पाइडर एयर डिफेंस सिस्टम अक्वायर करने से मुतालिक बाकायदा डील साइन कर दी है। 2.3 अरब डॉलर की इस डील के तहत
رومانیہ رافائل سے اسپائڈر ایئر ڈیفنس سسٹم ایکوائر کر رہا ہے۔ خیال رہے کہ اب سے 2 روز پہلے ہی آپ کے ساتھ یہ خبر شیئر کی تھی کہ رومانیہ کے بارے میں اس بات کے قوی امکانات ہیں کہ وہ بہت جلد اسرائیل سے آئرن ڈوم یا پھر اسپائڈر ایئر ڈیفنس سسٹم ایکوائر کر سکتا ہے۔ لیٹسٹ رپورٹس کے مطابق رومانیہ کی جانب سے اس بارے میں اسرائیلی کمپنی کے ساتھ باقاعدہ ڈیل سائن کر دی گئی ہے۔ خیال رہے کہ ایک اور نیٹو کنٹری چیک ریپبلک نے 2020 میں اسرائیلی ساختہ اسپائڈر ایئر ڈیفنس سسٹم کو ایکوائر کیا تھا۔ یہ سسٹم پائتھن 5 میزائل کا استعمال کرتے ہوئے تقریباً 20 کلومیٹر کی رینج پر مختلف نوعیت کے ایریل تھریٹس کو انٹرسیپٹ کر سکتا ہے۔ ترک کمپنی راکٹسان نے گزشتہ روز IDF دفاعی نمائش کے موقع پر اپنے 4 ڈیفرنٹ نئے ویپنز متعارف کرائے ہیں۔ اس میں خاص طور پر ترک کمپنی راکٹسان کے تیار کردہ ٹائفون بلاک 4 ہائپرسونک میزائل قابل ذکر ہے۔ کمپنی کی جانب سے اسکیل ماڈل کے ساتھ تقریباً 10 میٹر لمبے اور 938 ملی میٹر ڈایا میٹر رکھنے والے بلاک 4 ٹائفون میزائل کو ہائپرسونک میزائل قرار دیا گیا ہے، جو تقریباً 800 کلومیٹر کی رینج پر ہائپرسونک سپیڈ میں فلائی کرتے ہوئے مختلف نوعیت کے اہداف کو نشانہ بنا سکے گا۔ اس کا ٹوٹل وزن 7200 کلو گرام بتایا گیا ہے۔ راکٹسان کی جانب سے متعارف کرائے جانے والے دیگر ویپنز میں گوک بورا نامی ایئر ٹو ایئر میزائل قابل ذکر ہے، جس کے بارے میں کہا گیا ہے کہ یہ بیونڈ ویژول لین ایئر ٹو ایئر میزائل جو ریم جیٹ پروپلشن سے ایکپڈ ہوگا، یہ تقریباً 180 کلومیٹر کی رینج پر ایریل تھریٹس کو انٹرسیپٹ کرنے کے لیے بیونڈ ویژول لین کیٹیگری میں مختلف ایریل ایسٹس پر استعمال کیا جا سکے گا۔ کمپنی کی جانب سے ایرن نامی 100 کلومیٹر رینج رکھنے والے لوٹنگ منیشن کو بھی پہلی مرتبہ متعارف کرائے گئے ہیں، جس کے بارے میں راکٹسان نے دعویٰ کیا ہے کہ سپیریئر گائیڈنس کیپیبلٹی کے علاوہ لانگ انڈیرنس اور 100 کلومیٹر سے زائد کی رینج رکھتا ہے۔ خیال رہے کہ IDF دفاعی نمائش کے موقع پر 900 سے زائد ترک کمپنیاں حصہ لے رہی ہیں، جبکہ 400 کے قریب فارن ڈیفنس فرمز بھی انٹرنیشنل ڈیفنس انڈسٹری فیئر کا حصہ ہیں۔ آسٹریلیا نے اعلان کیا ہے کہ وہ فلپینز کے ساتھ اپنے ڈیفنس کوآپریشن کو فردر ایکسپینڈ کرے گا۔ آسٹریلین سورسز کے مطابق آسٹریلیا اس سال اپنے جوائنٹ آسٹریلین ٹریننگ ٹیم فلپینز پروگرام کے تحت 20 سے زائد جوائنٹ ٹریننگ ایکٹیویٹیز اور ایکسچینجز کنڈکٹ کرے گا، جو بنیادی طور پر 2024 سے 2 گنا ہیں۔ ادھر رائل آسٹریلین آرمی کی ایک ریجمنٹ نے حال ہی میں فلپینز کی فورسز کے ساتھ، جس میں 4th اور 10th انفینٹری ڈویژنز شامل تھیں، ان کے ساتھ ایکسرسائز منعقد کی ہے۔ اس سے پہلے نومبر 2023 میں دونوں ممالک کے درمیان بڑے پیمانے پر جوائنٹ ایئر اینڈ سی پیٹرولز کنڈکٹ کیے گئے تھے، جبکہ اب اس کوآپریشن کو مزید بڑھایا جائے گا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے تائیوان کو مزید $1 ارب کی عسکری امداد پرووائڈ کرنے سے متعلق کانگریس کو ریکویسٹ کی ہے۔ خیال رہے کہ امریکہ کی جانب سے تائیوان کو حال ہی میں مزید ویپنز ڈیلیور کیے گئے ہیں، جبکہ اسے F-16 بلاک 70 ایئر کرافٹ کی ڈیلیوریز بہت جلد متوقع ہیں۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے بائیڈن انتظامیہ کی روایات کو برقرار رکھتے ہوئے تائیوان کو مزید ویپنز کی فراہمی سے متعلق اس نئے پیکج کے لیے کوششوں کا آغاز کر دیا ہے۔ فرینڈز، یہ تھیں آج کی ڈیفنس اپڈیٹس۔ امید ہے اس ویڈیو سے آپ کی معلومات میں اضافہ ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔